बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों, सेहतमंद रहने के जो असूल और तरीके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं, वो असूल और तरीके क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए मशअले राह हैं। इस्लाम जो पूरी इंसानियत की हर शोबे में मुकम्मल रहनुमाई करता है, इसकी पाकीज़ा तालीमात जहां अकायद व इबादात, मुआशरत व मामलात और इखलाक व आदाब के तमाम पहलुओं को जामे हैं, वहीं हिफ्ज़ान सेहत और तंदुरुस्ती के मामले में भी इस्लाम की सुनहरी हिदायत मौजूद हैं, जिन पर अमल पैरा होकर हम न सिर्फ सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं, बल्कि बहुत सी मुहल्लक बीमारियों से भी महफूज रह सकते हैं। लिहाजा आज की इस वीडियो में सेहत से मुतल्लिक दो ऐसी चीजें आपको बताऊंगा कि जिसको खाने से बूढ़ा मर्द भी जवान बन जाता है। ये चीजें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बीमारों को खाने की ताकीद फरमाई। इन चीजों में 100 मर्दों जितनी ताकत है। इन दो चीजों के अलावा आज की इस वीडियो में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेहत से मुताल्लिक चंद अहादीसे मुबारका भी आपके साथ शेयर करूंगा, ताकि आप अपनी सेहत को इस्लामी असूलों के मुताबिक बरकरार रख सकें और एक अच्छी लाइफ गुजार सकें। आपसे बस रिक्वेस्ट है कि हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल इस्लामिक लीडर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। प्यारे दोस्तों और बहनों, दो नेमतें ऐसी हैं जिनकी नाकदरी करके अक्सर लोग नुकसान में रहते हैं। एक सेहत और दूसरी फुर्सत। सेहत की नेमत पूरी तरह मौजूद हो तो इंसान अपनी जिंदगी के तमाम काम बाखूबी सरअंजाम दे सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल से फरमाया कि जिब्राइल, मैं थक जाता हूँ। हजरत जिब्राइल ने जवाब में अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आप तलबीना इस्तेमाल करें। तलबीना क्या है? तलबीना दूध, जौ और खजूर की खीर है, जो अपने अंदर बेशबहा खुसूसियात लिए हुए है। ये एक मुकम्मल ग़िज़ा है जो नाश्ते में खाई जा सकती है। इसका मुस्तकिल इस्तेमाल हैरत अंगेज फवायद देता है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत में जब कोई बीमार होता तो हुक्म देते कि जौ का दलिया तैयार किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि ये बीमारी के गम को दिल से उतार देता है और कमजोरी को खत्म कर देता है। बूढ़े लोगों के लिए तलबीना बेहतरीन है। जो लोग कमजोरी की वजह से उठ बैठ नहीं पाते, उन लोगों को खाना खाना भी मुश्किल होता है, ऐसे लोगों के लिए तलबीना की खीर निहायत मुफीद है। तलबीना की खीर सुबह के नाश्ते के साथ लें। ये ना सिर्फ फायदा मंद है बल्कि खुश जायका भी होती है। बल्कि जिस्मानी कमजोरी दूर करने के सिलसिला में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रात का खाना हरगिज ना छोड़ो, ख्वाह एक मुट्ठी खजूर ही खा लो, क्योंकि रात का खाना छोड़ने से बुढ़ापा तारी हो जाता है। हजरत तमीमुद्दीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मुनक्का तोहफा में पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल करते हुए फरमाया कि इसे खाओ, ये बेहतरीन खाना है जो थकन को दूर करता है, गुस्से को ठंडा करता है, असाब को मजबूत करता है, चेहरे की दिलकशी को बढ़ाता है और बलगम को खारिज करता है। बल्कि इत्बा का कहना है कि ये मसाना को धोकर साफ कर देता है, पेट को साफ करता है, रीढ़ की हड्डी से पानी निकाल देता है और चेहरे को निखारता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रोजाना मुनक्का सुर्ख के 21 दाने खाए वो तमाम मूजी अमराज से महफूज रहता है। हजरत आमिर बिन साद अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने अपने वालिद से सुना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सुबह के वक्त अजवा खजूर के 7 दाने खाए, उस दिन उसे सहर और जहर भी नुकसान नहीं देंगे। एक और हदीस में इरशाद गरामी है कि जिसने रात के वक्त खजूरें खाएं उस पर जहर असर अंदाज ना होगा।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کھجور سے کولنج نہیں ہوتا۔ ابن ماجہ نے ایک حدیث میں بیان کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کبھی درد سر ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سر پر مہندی کا پلاسٹر چڑھاتے اور فرماتے کہ یہ درد کے لیے خدا کے حکم سے نافع ہے۔ قبض کے مرض کے سلسلہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کا دلیا پیٹ کو اس طرح صاف کر دیتا ہے جیسے تم میں سے کوئی اپنے چہرے کو پانی سے دھو کر اس سے غلاظت اتار دیتا ہے۔ حضرت ابی عثمان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کو ریحان پیش کیا جائے وہ انکار نہ کرے۔ کھانا کھانے کے دوران تخم ریحان کا آدھا چمچہ پانی کے ساتھ لیا جائے تو یہ قبض کو رفع کرتا ہے۔ اسی سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے دسترخوان کو سبز چیزوں سے مزین کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ کالے دانے میں ہر بیماری سے موت کے سوا شفا ہے اور کالے دانے شونیز ہیں۔ سالم بن عبداللہ اپنے والد محترم حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے اوپر ان کالے دانوں کو لازم کر لو، ان میں موت کے علاوہ ہر بیماری سے شفا ہے۔ یہی روایت مسند احمد میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، ابن جوزی اور ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مذکور ہے۔ حضرت بریدہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا شونیز موت کے سوا ہر بیماری کا علاج ہے۔ کتب سیرت میں مذکور ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی طبی ضروریات کے لیے کبھی کبھی کلونجی استعمال کرتے تھے، مگر وہ اسے شہد کے شربت کے ساتھ نوش فرماتے تھے۔ حضرت خالد بن سعد بیان کرتے ہیں کہ میں غالب بن جبر کے ہمراہ سفر میں تھا، وہ راستہ میں بیمار ہو گئے۔ ہماری ملاقات کو ابن ابی عتیق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھتیجے تشریف لائے۔ مریض کی حالت دیکھ کر فرمایا کہ کلونجی کے 5-7 دانے لے کر ان کو پیس لو، پھر انہیں زیتون کے تیل میں ملا کر ناک کے دونوں طرف ڈالو، کیونکہ ہمیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ ان کالے دانوں میں ہر بیماری سے شفا ہے مگر سام سے۔ میں نے پوچھا کہ سام کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ موت۔ طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں درج ہے کہ حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ اگر کلونجی کے 21 دانے لے کر اور کپڑے میں باندھ کر پانی میں جوش دے کر پہلے روز نتنے میں 2 قطرے ٹپکائے اور پھر بائیں نتنے میں 1 قطرہ، اسی طرح 3 روز تک جو شخص یہ عمل کرے گا دماغ کے امراض سے محفوظ رہے گا۔ اگر انسان اپنے آپ کو صحت مند اور توانا رکھنا چاہتا ہے تو اسے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کو اپنانا ہوگا۔ صبح جلدی اٹھنا، مسواک کرنا، جب بھوک لگے تب کھانا، پیٹ بھرنے سے قبل کھانا چھوڑ دینا یعنی کہ بھوک رکھ کر کھانا، سادہ غذا کا استعمال کرنا، صبح فجر کی نماز کے بعد واک کرنا، دوپہر کے کھانے کے بعد آرام کرنا، رات کے کھانے کے بعد چہل قدمی کرنا، کھانا کھانے سے قبل ہاتھوں کو دھونا، پانی کو 3 سانسوں میں پینا، پانی بیٹھ کر پینا، دسترخوان بچھا کر کھانا کھانا، پلیٹ وغیرہ اچھی طرح صاف کرنا، کھانے کے بعد ہاتھوں کی انگلیوں کو چاٹنا، نشہ آور اور مضر صحت چیزوں سے اجتناب کرنا۔ غرض صحت مند رہنے کے بے شمار اصول ہیں، مگر آج جدید سائنس نے یہ ثابت کیا ہے کہ صحت مند رہنے کے جو اصول اور طریقے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائے ہیں، وہ اصول اور طریقے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجیے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک لیڈر کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔
ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے. ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.